ईरान से माहिदे पर दस्तखत हो चुके, आबनाए हरमुज़ खुल चुकी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की फ्रांसीसी सदर के साथ मुलाकात में गुफ्तगू। कहा आबनाए हरमुज़ जुमे को मुकम्मल तौर पर खोल दी जाएगी। ईरान जौहरी हथियार हासिल नहीं करेगा। हम तेहरान से माहिदे की बहुत सख्त निगरानी करेंगे। अब ईरान में समझदार क़यादत है। ईरान के साथ ताल्लुकात में बेहतरी न आई तो सूरत हाल दोबारा उसी मकाम पर जा सकती है जहाँ से कशीदगी का आगाज़ हुआ था। उम्मीद है कि अमरीका और ईरान के दरमियान मुस्तक़बिल में अच्छे ताल्लुकात कायम होंगे। ट्रंप ने कहा कि वो खुद तकरीब में शिरकत नहीं करेंगे। माहिदे पर बाज़ाबता दस्तखत नायब सदर जेडी वेंस करेंगे। माहिदे में इक़्तिसादी पाबंदियों में नरमी शामिल नहीं। ईरान के रवैये से असरात खुद ब खुद सामने आना शुरू हो जाएंगे। लेबनान का तनाज़ा पेचीदा है और अमरीका इस मसले का हल तलाश करने की कोशिश कर रहा है। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने एक इंटरव्यू में कहा कि माहिदे पर सदर ट्रंप और उन्होंने इतवार को डिजिटल दस्तखत किए हैं। ईरानी स्पीकर ने भी मुआहिदे पर दस्तखत किए। मुआहिदे का मतन रवा हफ्ते जारी किया जाएगा। ईरान को इस वक्त तक कोई रकम जारी नहीं की जाएगी जब तक वो वादों पर अमल दरामद नहीं करता। ईरान जिम्मेदारियों और वादों की पासदारी करे तो फंड से फ़ायदा उठा सकता है। ईरान को तामीरात की मद में 300 अरब डॉलर्स कुछ शराइत के साथ मिल सकते हैं। तामीराती फ़ंड खलीजी इत्तेहादी ममालिक की जानिब से दिया जाएगा। जंग की तारीख रात के बाद अमन का सूरज तुलू हो गया है। तारीखी मुआहदे की बाज़ाब्ता तकरीब जुमातुल मुबारक 19 जून को जनीवा में होगी और इस तकरीब की मेज़बानी अल्लाह के फजल करम से पाकिस्तान की होगी। अमन के क़याम के लिए फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने अपने शब व रोज़ वक्फ कर दिए। जनाब स्पीकर, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने इस मकसद के लिए गैर मामूली किरदार अदा किया जिस पर मुझ समेत पूरी कौम उन्हें खराज तहसीन पेश करती है। मैं अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप, ईरान के सुप्रीम लीडर मोहतरम सैयद मुज्तबा खामनाई, ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान और अमन के इस अमल में शरीक दोनों टीम्स के तमाम मेंबरान को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। पाकिस्तान का अमन पसंदों पर एहसान। जंग की तारीख रात के बाद अमन का सूरज तुलू। जेनेवा में अमरीका ईरान माहिदे की तकरीब की मेज़बानी पाकिस्तान करेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। कहा फील्ड मार्शल की कोशिशों से जंग बंदी का ऐलान हुआ। उन्होंने रातों को जाग कर अमन के लिए काम किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने हिम्मत नहीं हारी। अमरीका ईरान माहिदा सिफारतकारी की कामयाबी है। ये सिर्फ दो ममालिक में माहिदा नहीं बल्कि अमन और मुकालमे की फतह है। पाकिस्तानी अवाम सऊदी अरब, तुर्की, कतर और आलमी बरादरी का शुक्रिया अदा करते हैं। चीन की मदद से अमन अमल को आगे बढ़ाने में मदद मिली। ट्रंप ईरानी सुप्रीम लीडर और ईरानी सदर को मुबारकबाद पेश करते हैं। उन्होंने नहायत मुश्किल हालात में तदब्बुर, दानिश और सब्र का दामन नहीं छोड़ा। अमन की काविश को फतह नसीब हुई। अजीम कामयाबी पर मौर्य हमेशा सुनहरे हरूफ से पाकिस्तान का नाम लिखेगा। ईरान और अमरीका के दरमियान मुफाहमत की याददाश्त पर जुमे को जनेवा में दस्तखत किए जाएंगे। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारिजा इस्माइल बक़ाई की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कहा कि मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत के मैकेनिज़्म को आज या कल फाइनल करके उसका ऐलान करेंगे। दस्तखत की तकरीब से पहले ईरानी हुकाम हमसाया ममालिक के दौरे करेंगे। ईरानी मुंजमद असासों की बहाली और जंग से होने वाले माशी नुकसानात की तलाफ़ी भी अहम है। मुआहिदे पर दस्तखत होते ही ईरान को तेल और पेट्रोकेमिकल मसनूआत की फ़रोख्त में किसी भी रुकावट का सामना नहीं होना चाहिए। लेबनान में जंग बंदी भी मुआहिदे का हिस्सा है। लेबनान की खुद मुख्तारी का एहतराम किया जाए। अमरीका अपने वादों को पूरा करने के लिए इक़दाम करे। हम पासदारी करेंगे। हम नहीं भूलेंगे जंग में हमारी आला क़यादत शहीद हुई। मुआहिदे का मतलब ये नहीं कि हम जराइम भूल जाएंगे या माफ़ कर देंगे। जौहरी मसला उस मुफाहमती याददाश्त में शामिल नहीं। इस पर बातचीत मुआहिदे पर दस्तखत के अगले रोज़ शुरू होगी। ईरान का जौहरी प्रोग्राम से मुताल्लिक मौक़िफ़ वाज़ेह है।
ایران کے خلاف بحری ناکہ بندی فوری ختم ہوگی. ایران اور امریکہ کے درمیان 14 نکاتی مسودے کی تفصیلات سامنے آ گئیں. ایرانی خبر ایجنسی کے مطابق ایران امریکہ معاہدے کی توثیق سلامتی کونسل قرارداد کے ذریعے کرنا بھی مسودے میں شامل ہے. ایران کے تیل اور پیٹروکیمیکل برآمدات پر پابندیاں معطل کی جائیں گی. ایرانی جوہری ہتھیار تیار نہیں کرے گا. امریکہ کی جانب سے خطے میں فوجیوں کی تعداد میں اضافہ نہیں ہوگا. امریکہ اور اتحادیوں کو ایران کی تعمیر نو کے لیے کم از کم $300 ارب دینا ہوں گے. حتمی معاہدے میں ایران کو میزائل پروگرام اور مزاحمتی گروپ کی حمایت شامل نہیں. ایرانی صدر کا امریکہ ایران معاہدے پر اطمینان کا اظہار. مسعود پزشکیان کہتے ہیں کہ امریکہ کے ساتھ طے معاہدے پر صحیح طریقے سے عمل ہو گیا تو اسے ایران کے لیے باعزت دستاویز کے طور پر دیکھا جائے گا. سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے 90% ارکان نے معاہدے کے حق میں ووٹ دیا. معاہدے پر اسرائیل کا رد عمل ثبوت ہے. ایران فاتح رہا. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں کہ جمعے کو سوئٹزرلینڈ میں مذاکراتی ٹیموں کے سربراہان کی ملاقات ہو سکتی ہے. امریکہ ایران مذاکرات کا پہلا دور مفاہمتی یادداشت پر دستخط کے بعد ہوگا. مذاکراتی عمل اور معاہدے کے نفاذ کی منصوبہ بندی کے تجربات کو مد نظر رکھ کر کریں گے. لبنان میں قبضہ کیے گئے علاقوں سے دستبردار نہیں ہوں گے. اسرائیلی وزیر دفاع کا بیان. اسرائیل کاٹس کا کہنا ہے کہ اگر ایران نے اسرائیل پر حملے کیے تو اسرائیل جواب دے گا. اس سے پہلے اسرائیلی قومی سلامتی وزیر بن گویر نے ایران امریکہ معاہدے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ ٹرمپ کا معاہدہ ہمیں پابند نہیں کرتا. ہم اس معاہدے میں پارٹی نہیں. حزب اللہ کا بھی ایران امریکہ مفاہمتی یادداشت کا خیر مقدم. برطانوی خبر ایجنسی کے مطابق لبنان کی مزاحمتی تنظیم کے ایک عہدیدار نے کہا کہ ایران امریکہ معاہدے کے بعد کوئی کارروائی نہیں کی. حزب اللہ کا جنگ بندی سے متعلق موقف اس بات کی مشروط ہے کہ اسرائیل بھی اس پر عمل کرے. حزب اللہ لبنان میں اسرائیل کی آزادانہ نقل و حرکت کو مسترد کرتی ہے. چین کا ایران امریکہ معاہدے کا خیر مقدم. ترجمان چینی وزارت خارجہ نے کہا کہ کشیدگی میں کمی اور بات چیت ہی مسئلے کے دیرپا حل کا واحد راستہ ہے. عالمی برادری کے ساتھ مل کر خطے میں جلد امن بحالی کی کوششیں کی جائیں گی. معاہدے پر عمل مکمل درآمد سے خطے میں استحکام آئے گا. فریقین کو تصادم کے بجائے سفارتکاری کو ترجیح دینی چاہیے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی برطانوی پارلیمانی انڈر سیکرٹری سے ملاقات. علاقائی و بین الاقوامی پیش رفت پر تبادلہ خیال. انڈر سیکرٹری نے امریکہ ایران معاہدے کو ممکن بنانے میں پاکستان کے سفارتی کردار کو سراہا. اسحاق ڈار کا پائیدار علاقائی امن و استحکام کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ. وزیر خارجہ اسحاق ڈار کو اطالوی ہم منصب انطونیو تاجانی کا ٹیلی فون. خطے میں دیرپا امن و استحکام کے لیے کوششیں برقرار رکھنے پر زور. دونوں رہنماؤں کا تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ. امریکہ ایران ڈیل سے عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی. امریکی خام تیل کی قیمت $81 فی بیرل تک آ گئی. برطانوی خام تیل کی قیمت $83 فی بیرل ریکارڈ. پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں بھی مثبت رجحان. 100 انڈیکس میں 4639 پوائنٹس کا اضافہ. انڈیکس 1,77,039 پوائنٹس پر بند. محکمہ موسمیات کی آج سے ملک کے بالائی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی. وسطی پنجاب، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، سندھ اور بلوچستان میں جھکڑ چلنے کا امکان. تیز آندھی اور بارش کے باعث بالائی خیبر پختونخوا کے ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ. پی ڈی ایم اے کے مطابق آج سے 20 جون تک لاہور، راولپنڈی، مری سمیت پنجاب کے بیشتر اضلاع میں تیز آندھی، طوفانی بارشوں اور ژالہ باری کا امکان. اربن فلڈنگ کے خدشے کے پیش نظر انتظامات کرنے کی ہدایت.